बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, बयान किया गया है कि ईरान में एक सौदागर था जो कि बेइंतहा अमीर था और उसको परिंदों से बहुत प्यार था। एक बार ऐसा हुआ कि वो अपने मुल्क के तिजारत के लिए दूसरे मुल्क गया। वहाँ उसको मीठी मीठी बातें करने वाला एक तोता पसंद आया। उसने वो तोता खरीद लिया जिसकी अदाएं बड़ी दिलपसंद और आवाज़ बहुत ही प्यारी थी। वो ताजिर तोते को अपने मुल्क ले गया। तोता बातें करके न सिर्फ ताजिर को खुश करता बल्कि हर किसी को जो कोई भी ताजिर के घर आता उनका दिल अपने नगमों से खुश करता और तोता बेइंतहा बातें किया करता था। ताजिर को उससे मोहब्बत हो गई और यूं कई दिन गुजर गए। तोते ने भी उसे ये जाहिर नहीं होने दिया कि वो उस कैद में उदास है। एक बार सौदागर तिजारत के लिए दोबारा उसी मुल्क गया जहां से वो तोता लेकर आया था। जाने से पहले अपने घर वालों और गुलामों से पूछा कि वो उनके लिए वहां से क्या लेकर आए। हर एक ने अपनी अपनी पसंद बताई। तोते से कहा, मियां मिट्ठू, तुम भी कुछ बताओ, क्या फरमाइश है तुम्हारी? तोते ने कहा, मेरी सिर्फ ये दरख्वास्त है कि सफर के दौरान जब आप एक दरिया के पास जाओगे तो वहां पर आपको एक बहुत ही खुशनुमा मंजर नजर आएगा। एक जजीरा नजर आएगा। वहां पर मेरी तरह के तोतों को सलाम पहुंचाकर कहना कि तुम्हारा दोस्त और तुम्हारी कौम का फला तोता मेरी कैद में है और तुम्हारी मुलाकात को जी तरस गया है। तुम आजादी के साथ बागों में मजे कर रहे हो, तुम्हें अपनी साथी की कोई खबर नहीं। क्या इसी का नाम दोस्तों की वफा है कि मैं पिंजरे में पड़ा हूँ, तुमसे दूर हूँ और तुम बागों में यूं ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार रहे हो? तोते ने आगे कहलवाया कि उनसे ये कहना कि वो अपनी आज़ादी के बारे में मशवरा तलब करता है, वरना ये भी मुमकिन है कि तुम्हारी मुलाकात की हसरत लिए इस दुनिया से रुखसत हो जाएगा। सौदागर उसकी बात को तो नहीं समझा, लेकिन उसने वादा कर लिया कि वो तोते का ये पैगाम उसके दोस्तों तक जरूर पहुंचा देगा। वो तोता ताजिर को जाता हुआ देखता रहा। सौदागर सफर करता हुआ जब उस मुल्क पहुंचा तो अपने तोते के बताए हुए खूबसूरत से जमीन के हिस्से से गुजरने लगा तो वहां से तोतों की बोलने की आवाज आई। उसने तोतों को मुखातिब करते हुए कहा, ऐ प्यारे प्यारे तोतों, अपने एक बिछड़े हुए भाई का पैगाम सुन लो जो मेरे घर में है। वो सलाम कहता है और वो तुम पर अफसोस करता है कि तुम उसके बगैर सब्ज शाखों पर झूल रहे हो। इस तरह से झूलना तुम्हें किस तरह भाता है? कोई उसकी मुलाकात की फिक्र करो, वो तुम्हारे बगैर बहुत उदास है। अभी सौदागर ने मुश्किल से अपनी बात मुकम्मल ही की थी कि डाली पर बैठा हुआ एक तोता पैरों को फड़फड़ाने लगा और फिर बेदम होकर जमीन पर गिर पड़ा। चंद लम्हों तक उसका जिस्म थरथराया, यानी कुछ देर तक उसका जिस्म कांपा और फिर बेजान हो गया। सौदागर सोचने लगा, बाज दफा ऐसी बात से खामोशी बेहतर होती है जो फसाद, लड़ाई झगड़ा और बेचैनी पैदा करे। सौदागर उस पैगाम को देने पर बड़ा शर्मिंदा हुआ कि मैंने बिला वजह ये पैगाम यहाँ तक पहुँचाया। सौदागर सोचने लगा कि उसने नाहक अपनी जुबान से एक जान गंवाई। तलवार का जख्म भर जाता है मगर जबान का जख्म नहीं भरता। ये मरने वाला शायद मेरे उस प्यारे तोते का कोई अजीज रिश्तेदार है, कोई बहुत गहरा दोस्त भी हो सकता है उसका भाई हो। मेरी इस खबर से उसे इतना रंज हुआ कि वो बर्दाश्त ना कर सका और मर गया। सौदागर वहां से अफसोस करता हुआ रुखसत हुआ। कुछ अरसे के बाद कारोबार से फारिग होकर अपने वतन ईरान वापस आया और घर वालों को उनके तोहफे दे दिए और सबको उनके तोहफे दिए। तोते ने पूछा कि मेरी फरमाइश पूरी की है? मेरे भाई लोगों से तुमने बात की? क्या जवाब दिया है उन्होंने? और आपने क्या देखा? क्या वो सब खुश हैं? उन्होंने क्या जवाब दिया जो मैंने सवाल किया था? सौदागर ने एक आह भरी और आंखों में आंसू लाते हुए दुख भरे लहजे में कहने लगा, बेहतर यही है मेरे दोस्त, जो कुछ हुआ मत सुन, वरना तुझे सदमा होगा। मैं तुझे नहीं बता सकता, तुझे बहुत दुख होगा। मैं खुद तेरा पैगाम देकर पछताता हूँ। तोता बोला, ऐसी क्या बात हुई जो आप जुबान पर लाते हुए डरते हैं? और तोता कहने लगा, आप बयान करें, जो होना था हो गया
میرے دل میں اس بات کو برداشت کرنے کی ہمت ہے، میں برداشت کر سکتا ہوں۔ جو کچھ آپ نے دیکھا بس مجھے میرے ساتھیوں کا پیغام دے دیجیے۔ سوداگر کہنے لگا، پیغام کیا ہے؟ ایک بری خبر ہے۔ جب میں تیری بتائی ہوئی جگہ پر پہنچا تو وہاں کے طوطوں کو تیرا پیغام دیا اور جو تیرا حال تھا وہ بیان کر دیا۔ جو تیرا پیغام تھا وہ ان تک پہنچا دیا۔ ان میں سے ایک طوطا تیرا عزیز تھا جو تیری جدائی برداشت نہ کر سکتا تھا۔ وہ طوطا میری باتیں سنتے ہی پھڑپھڑا کر گرا اور تڑپ کر مر گیا۔ شاید اسے تیری گرفتاری کا اتنا دکھ پہنچا تھا کہ وہ برداشت نہ کر سکا۔ اس کے یوں مرنے پر میں بے حد پچھتاوے میں ہوں۔ مجھے اس کی موت برداشت نہیں ہوئی، اسی لیے میں تجھے خبر نہیں دینا چاہتا تھا۔ ابھی سوداگر نے یہ بات بولی ہی تھی کہ دیکھتے ہی دیکھتے سوداگر کے طوطے کے بدن پر تھر تھری طاری ہو گئی، آنکھیں پتھرا گئی اور تڑپتے ہوئے ایسا لگا جیسے اس کا جسم بے جان ہو گیا ہے۔ وہی حالت جو اس کے دوست کی تھی، اسی حالت میں سوداگر نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے پیارے طوطے کو مرتے ہوئے دیکھا تو غم سے نڈھال ہو گیا۔ ٹوپی سر سے اتار دی، سینے پر بار بار ہاتھ مار کر روتا اور کہتا، میرے پیارے مٹھو، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ یہ تو نے کیا کیا؟ اگر مجھے خبر ہوتی کہ تم مجھے چھوڑ کر جائے گا تو یہ منحوس قصہ ہرگز نہ سناتا۔ ایک تو میں پہلے سے ہی غم زدہ تھا کہ تیرے ساتھی کے سامنے تیرا حال بیان کیا، اور اب دوبارہ پچھتا رہا ہوں۔ تیرے سامنے میں نے یہ خبر دی۔ سوداگر دیر تک طوطے کے مرنے کے غم میں اسی طرح روتا رہا۔ جب خوب دل کی بھڑاس نکال لی تو مرے ہوئے طوطے کو نہ چاہتے ہوئے بھی پنجرے سے نکال کر باہر پھینک دیا، کیونکہ وہ اس کے لیے اب کسی فائدے کا نہیں تھا۔ طوطے کو باہر پھینکنا تھا کہ فوراً وہ طوطا اڑ کر درخت کی شاخ پر جا کر بیٹھ گیا۔ سوداگر گزرا ہوا معاملہ بھول گیا اور طوطے کی اس حرکت پر حیران پریشان منہ کھولے ہوئے آنکھیں پھاڑے ہوئے دیکھتا رہ گیا اور کہنے لگا، اے چالاک پرندے، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو مر گیا تھا نا؟ اے میری بلبل، تو ذرا یہ تو بتا کہ میں تیرے ملک سے آیا ہوں۔ تیرے دوست نے تجھے کیا خفیہ پیغام دیا؟ تو نے ٹھیک وہی حرکت کی جو اس نے کی تھی۔ طوطا بولا، میرے بھائی، طوطے نے مجھے سبق دیا اور اپنے عمل سے بتایا کہ میں قید سے کس طرح رہائی پا سکتا ہوں۔ میں نے اس کے پیغام کو سمجھا اور اس پر عمل کیا۔ اس طوطے نے کہا کہ میرے دوست نے مجھے پیغام دیا کہ زندگی تو وہ ہے جو آزاد فضا میں جی جائے، قید میں زندگی نہیں گزاری جاتی، اور یہ تو وہی جانتا ہے جو قیدی ہو، کسی کی غلامی میں ہو، اور میرے دوست نے مجھے یہ بہترین پیغام دیا۔ طوطا یہ کہہ کر اپنے اصلی وطن کی طرف اڑ چکا تھا۔ آخرکار وہ ایک دن اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ گیا۔ کس طرح ایک طوطے نے اپنے دوست کو پیغام دیا کہ آزادی کی فضا میں سانس لینے والے کتنی بے قدری کرتے ہیں، اگر جاننا چاہتے ہیں تو پھر ملیے ان لوگوں سے جو قید میں ہیں، اپنی مرضی سے زندگی بھی نہیں گزار سکتے۔ دوستوں، آج انسان بھی آزاد ہے، لیکن وہ کتنی بے قدری کرتا ہے، بے قدری سے باز نہیں آتا۔ تاجر کو سبق مل گیا کہ ایک طوطا جو اس سے زیادہ چالاک تھا، قید میں رہ کر کیا خوشی پائی اور پنجرے میں رہ کر کیا خوشی پائی۔ دعا کرو کہ تم آزاد فضا میں سانس لو، اور جن کو یہ فضا میسر ہے وہ قدر کرے اور اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر بہت بڑی نعمت ہے۔ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے رہیں۔ تو دوستو، آج کی ہماری اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ یہ سبق آموز ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر بھی ضرور کریں۔ تو دوستو، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔